इसी तसलसल को आगे बढ़ाते हैं और अपने अगले मरहले में हम बयान करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो तमाम जहानों का मालिक है, जिसके कब्ज़े में ज़मीन व आसमान की बादशाहत है। दरूद व सलाम हो हमारे प्यारे आका मौला मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिन्होंने अपनी उम्मत को आखिरी ज़माने के फितनों से ख़बरदार फरमाया। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, पिछले हिस्से में हमने फितनों, दज्जाल के फितने और आखिरी ज़माने के हालात के बारे में बात की थी। अब हम इस बयान में एक अहम मौजू पर गुफ्तगू करेंगे, वो है इमाम मेहदी का ज़हूर और आखिरी ज़माने के बड़े वाक़यात। इमाम मेहदी कौन होंगे? मेरे अज़ीज़ सामीन, इस्लामी रवायात में बताया गया क़यामत के करीब एक अजीम रहनुमा ज़ाहिर होंगे, जिन्हें मोहम्मद अल मेहदी कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेहदी मेरी उम्मत में से होंगे, उनका नाम मेरे नाम पर होगा, यानी उनका नाम भी मोहम्मद होगा। अहादीस के मुताबिक वो अहले बैत में से होंगे, इंसाफ कायम करेंगे, ज़मीन को अदल से भरेंगे, जुल्म से भरी दुनिया। प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, अहादीस में बताया गया इमाम मेहदी के आने से पहले दुनिया जुल्म से भर जाएगी, नाइंसाफ़ी आम होगी, जंगें बढ़ जाएंगी, लोगों के दिल सख्त हो जाएंगे। ऐसे हालात में एक नेक रहनुमा को ज़ाहिर करेगा जो मुसलमानों को दोबारा मुत्तहद करेंगे। इमाम मेहदी का ज़हूर, इस्लामी रवायात के मुताबिक इमाम मेहदी का ज़हूर मक्का मुकरमा में होगा। ये वही मुक़द्दस शहर है जहाँ काबा वाक़या है। लोग इन्हें पहचानेंगे, इनके हाथ पर बैत करेंगे। ये बैत इस बात की अलामत होगी कि मुसलमान एक बार फिर मुत्तहद होने लगेंगे। बड़ी जंग, मेरे अजीज़ सामीन, अहादीस में ये भी बताया गया कि आखिरी ज़माने में बड़े मार्के होंगे। इनमें से एक अजीम मार्का मुलहमा कुबरा होगी। ये एक बहुत बड़ी जंग होगी जिसमें बड़ी ताकतें शामिल होंगी। ये जंग इस बात की अलामत होगी कि दुनिया एक बड़ी तब्दीली के दौर से गुजर रही है। मुसलमानों का इत्तेहाद, मेरे भाइयों, इमाम मेहदी के ज़माने में मुसलमानों में इत्तेहाद पैदा होगा। जो उम्मत मुख्तलिफ फ़िरक़ों, इख्तिलाफ़ात में बटी होगी, वो दोबारा एक क़यादत के तहत जमा होगी। यही वो ताकत होगी जिससे इस्लाम की इज़्ज़त दोबारा बुलंद होगी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की आमद, अहादीस के मुताबिक इमाम मेहदी के ज़माने में अल्लाह ताला अपने नबी ईसा इब्ने मरियम, जिन्हें हम जीसस कहते हैं, दोबारा ज़मीन पर भेजे जाएंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम आसमान से नाजिल होंगे और मुसलमानों के साथ शामिल होंगे। ये एक अजीम वाक़या होगा जिसका ज़िक्र बहुत सी अहादीस में मिलता है। दज्जाल का ख़ात्मा, दज्जाल का फितना अपनी इंतहा को पहुंच जाएगा तो हज़रत ईसा इब्ने मरियम उसका ख़ात्मा करेंगे। ये वाक़या इस बात की अलामत होगा, बातिल का अंजाम हमेशा शिकस्त है। चाहे बातिल कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, आखिरकार हक ही गालिब आता है। मुसलमानों के लिए पैगाम, मेरे अजीज़ दोस्तों, भाइयों, बहनों, इन तमाम वाक़यात से एक बहुत बड़ा सबक मिलता है, और वो ये, दुनिया के हालात हमेशा बदलते रहते हैं, लेकिन जो शख्स अल्लाह पर ईमान रखता है और नेकी के रास्ते पर चलता है, वो कभी नाकाम नहीं होता। ईमान की ताकत, मेरे भाइयों, इस्लाम हमें ये सिखाता है कि असल ताकत हथियारों में नहीं बल्कि ईमान में है। जब मुसलमानों का ईमान मजबूत होता है तो वो बड़ी से बड़ी मुश्किलात का मुकाबला कर सकते हैं। उम्मत के लिए पैगाम,
آج ہمیں چاہیے قرآن سے تعلق مضبوط کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کریں، آپس میں محبت کریں، کیونکہ یہی وہ راستہ ہے جو امت کو دوبارہ عزت دے سکتا ہے۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں، آج کے اس بیان میں ہم نے سمجھا امام مہدی کا ظہور، آخری زمانے کی بڑی جنگ، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی آمد، دجال اور دجال کا خاتمہ۔ یہ تمام واقعات ہمیں یہ یاد دلاتے ہیں کہ دنیا عارضی ہے، اصل کامیابی آخرت میں ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے اس بیان کے آخری مرحلے میں، تو شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام تعریفیں اللہ رب العزت کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا مالک ہے۔ درود و سلام ہو ہمارے آقا مولا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، جنہوں نے ہمیں زندگی گزارنے کا بہترین طریقہ سمجھایا۔ میرے پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، ہم نے اس بیان کے پچھلے حصے میں تاریخ، فتنے اور آخری زمانے کے حالات کے بارے میں بات کی۔ اب ہم اس بیان کو اختتام کی طرف لے جاتے ہیں، چند اہم نصیحتیں کریں گے۔ دنیا کی حقیقت، میرے عزیز سامعین، یہ دنیا ہمیشہ رہنے والی جگہ نہیں۔ قرآن ہمیں بار بار یاد دلاتا ہے، دنیا ایک امتحان ہے۔ کبھی امن آتا ہے، کبھی جنگیں آتی ہیں، کبھی خوشحالی آتی ہے، کبھی مشکلات آتی ہیں، لیکن جو شخص اللہ پر ایمان رکھتا ہے وہ ہر حال میں کامیاب ہوتا ہے۔ مسلمانوں کی اصل طاقت، میرے بھائیوں، مسلمانوں کی اصل طاقت ہتھیاروں میں نہیں بلکہ ایمان میں ہے۔ جب مسلمانوں کا ایمان مضبوط تھا تو انہوں نے بڑی بڑی سلطنتوں کو شکست دی۔ اسلامی تاریخ میں کئی مثالیں ملتی ہیں۔ مثلاً جب مسلمانوں نے فارس اور روم جیسی طاقتوں کا مقابلہ کیا، اسی دور میں بیٹل آف یرموک جیسی عظیم جنگ ہوئی جس میں مسلمانوں نے بڑی طاقت کو شکست دی۔ یہ ہمیں بتلاتا ہے کہ ایمان کی طاقت دنیا کی طاقت سے زیادہ ہوتی ہے۔ اتحاد کی صورت، میرے عزیز دوستو، آج مسلمانوں کو سب سے زیادہ جس چیز کی ضرورت ہے وہ ہے اتحاد۔ جب مسلمان ایک ہو جائیں تو وہ دنیا کی بڑی طاقت بھی بن جاتے ہیں، لیکن جب مسلمان آپس میں لڑتے ہیں تو کمزور ہو جاتے ہیں۔ اسی لیے اسلام ہمیں بھائی چارہ اور محبت کا درس دیتا ہے۔ آخری زمانے کے حالات، میرے بھائیوں، حدیث میں بتایا گیا آخری زمانے میں فتنوں کی کثرت ہوگی، لیکن ساتھ ہی اللہ اپنے بندوں کی مدد بھی کرے گا۔ اسی زمانے میں ایک نیک رہنما ظاہر ہوں گے جنہیں محمد المہدی کہا جاتا ہے، اور پھر اللہ تعالیٰ اپنے نبی جیزس عیسیٰ ابن مریم کو زمین پر بھیجے گا۔ یہ تمام واقعات ہمیں یاد دلاتے ہیں دنیا کے حالات ہمیشہ بدلتے رہیں گے۔ مسلمانوں کے لیے عملی نصیحت، میرے دوستوں، میرے بھائیوں، میرے بہنوں، محترم سامعین، آج ہمیں چند اہم کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک، اللہ سے اپنا تعلق مضبوط کریں، قرآن کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کریں، آپس میں محبت اور اتحاد پیدا کریں۔ اگر ہم یہ کام کر لیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں میں کامیابی عطا کرے گا۔ آئیں دعا کرتے ہیں، آخر میں سب مل کر دعا کریں، یا اللہ ہمیں سچا ایمان عطا فرما، امت مسلمہ کے حالات بہتر فرما۔ یا اللہ دنیا میں جہاں بھی مسلمان مشکلات میں ہیں ان کی مدد فرما۔ یا اللہ ہمیں قرآن اور سنت کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ کو یہ بیان سن کر پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور اس پیغام کو دوسروں تک پہنچائیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کی صحیح سمجھ عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔